रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। वालिद का इंतजार करती ये बच्चियां नहीं जानती कि अब इनका इंतजार महज इंतजार ही रहेगा, और इस उम्र में तो किसी को समझाना और समझना भी बहुत मुश्किल है। अलबत्ता घर के बड़े खूब जानते हैं कि अब उनका प्यारा हजरत अली शाह कभी नहीं आ सकता। हम लोग 6 भाई हैं और 4 बहनें हैं, और ये अभी 2, एक शहीद हो गया और एक अपनी मौत फौत हो गया, तो अभी 4 भाई रह गए और 4 बहनें। अली भाई जो था वो एक अनमोल चेहरा था, कि उसका बचपन ऐसा खूबसूरत, वो लिबास में बड़ी सफाई सुथराई, जूते भी इस तरह के पहनते थे कि उस पर कोई धूल मूल वगैरह वो नहीं छोड़ते थे। और जब उसको 8वीं क्लास में दाखिल कराया तो उसका एक टीचर था इस्लामियात वाला, तो वो उनको सख्ती से मना करते थे कि भाई आप नमाज नहीं पढ़ते तो क्लास में नहीं बैठेंगे, जो भी नमाज नहीं पढ़ेगा तो वो क्लास में नहीं बैठेगा। तो 8वीं जमात से लेकर ये शहीद होने तक उसने कभी नमाज नहीं छोड़ी। मैं ये कहता हूँ कि उसको अल्लाह पाक ने शहादत इसलिए नसीब की कि उसकी ज़िंदगी बड़ी पाकीज़ी थी। किसी के साथ फजूल बात करना, उसके ऊपर ये लोगों में, ये बच्चों में जो क्रिकेट की शौक़ होती है और वो वॉलीबॉल की शौक़ होती है, वो किसी किस्म का वो नहीं करता था। जिसके साथ वो ताल्लुक़ रखता था तो वो भी साफ़ सुथरा। जब उसकी शादी थी तो काफ़ी ये पुलिस वाले थे यार दोस्त, तो उसने एक साथ लेके आया यहाँ पे। तो मैंने कहा भाई आपके और भी यार दोस्त हैं, आपने किसी को नहीं लाया? तो उसने कहा मुझे और किसी के साथ वो नहीं है। जब ये पुलिस में भर्ती हुआ तो मेरी एक बहन थी, वो बीमार थी, अस्पताल में एडमिट थी, तो इसने मुझे कहा कि भाई पुलिस में भर्ती आ गई है, मैं क्या करूं? तो मैंने अपने चचाजाद भाई को कहा कि भाई ये छोटा है, बच्चा है, इसको कोई जगह मालूम नहीं है, कोई तरीक़ाकार मालूम नहीं है, तो आप मेहरबानी करके इनके साथ जाएं DPO साहब के ऑफिस में और उसके कागजात जमा कराएं। तो अल्लाह पाक ने इसको बाड़ी ऐसी दी थी, कद और वो शान शौकत, तो वो बग़ैर किसी सिफारिश, बग़ैर किसी के वो भर्ती हो गए। जिला बटग्राम के एक इलाके बिलंदकोट का रिहायशी खूबरू हजरत अली शाह अपने पीछे कई लोगों को रोता बिलखता छोड़कर चला गया। एक माँ आज अफसुर्दा है। वो हजरत अली शाह को उसकी खूबसूरती की वजह से अक्सर गुलाब कहकर पुकारती थी। उसकी जुदाई का सुनकर मैं बहुत उदास हो गई। ये देखो मेरे हाथ, वो मेरे हाथों को बोसा देता था, यहाँ मेरी पेशानी पर भी, और मेरे पैरों को अकीदत से छू लेता था। बस उस दिन भी मुझे खाना खिलाया, मेरी खिदमत की। उसकी आदतें और इखलाक बहुत अच्छा था, मगर उसके साथ अच्छा नहीं किया गया। उसने अपनी कौम की खातिर अपनी जान दी। हम बहुत खुशहाल थे, वो भी बहुत खुश रहता था। मैं कहती लड़के बाहर बहुत गर्मी है, तो वो कहता माँ कामकाज हो तो गर्मी की परवाह कौन करे। वो गाड़ी लेता और बाहर चला जाता। इसके लिए क्या गर्मी और क्या दूसरे मौसम, उसे तो अपने काम से बहुत इश्क था, इसीलिए इसके अफसरान भी इससे बहुत खुश थे। मैं इसको संभालती थी और अब इसकी मासूम बच्चियां यतीम और बेआसरा रह गए हैं। वो अच्छी आदत का मालिक था, कभी किसी के साथ झगड़ा फसाद नहीं किया। बहुत छोटा सा था जब मैं इसकी देखभाल करती थी। मुझे इसकी हर बात याद आती है, हर बात, और हर लम्हा इसकी याद आती है। मैं जब भी अकेली बैठती हूँ तो मुझे वो यहाँ इस घर में कहीं ना कहीं नजर आता है। शायद ये मेरा तस्वुर हो, मगर ये सच है कि मेरी आंखें इसे यहाँ देखती हैं। बचपन ही से मैंने इसे संभाला। मैं इसकी बड़ी बहन हूँ।
میں نے اس کا بہت خیال رکھا اور جب اسکول جاتا تھا تو میں اسے باہر تک رخصت کرتی تھی، اور آخری بات اس کی یہ تھی کہ اس نے کھانا کھایا اور کھانے کے بعد مجھے کہا میں جا رہا ہوں۔ اس نے ماں کو سلام کیا اور چلا گیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ بٹھک گرام کی طرف جا رہا ہے۔ اس کی ڈیوٹی تھا کوٹ میں لگی تھی، اسے بٹھک گرام روانہ کر دیا گیا، اور آخری خبر مجھ تک یہ پہنچی کہ بٹھک گرام میں دھماکہ ہوا ہے اور حضرت علی شاہ شہید ہو گیا ہے۔ 11 جولائی سن 2011 میں بٹگرام میں ایک دھماکہ ہوتا ہے جس میں کئی لوگ زخمی ہو جاتے ہیں۔ شہادت کے مرتبے پر فائز ہونے والوں میں 4 پولیس اہلکار شامل تھے۔ آئیے اس واقعے کی یاد تازہ کرتے ہیں۔ گیارہ جولائی سن 2011 جب بٹگرام میں مسلم لیگ قاف کے جلسے کے قریب خودکش دھماکے کے نتیجے میں 4 پولیس اہلکاروں سمیت 8 افراد شہید اور 30 سے زائد زخمی ہو گئے۔ جلسہ سے انجینئر امیر مقام کو خطاب کرنا تھا۔ واقعے کے بعد جلسہ منسوخ کر دیا گیا۔ حملے میں خودکش حملہ آور بھی مارا گیا۔ 11 جولائی سن 2011 کی صبح 11 بجے پان مال اڈا میں قاف لیگ کا جلسہ ہونا تھا کہ جلسے میں 27 منٹ قبل ایک مشکوک شخص نے جلسہ گاہ میں داخل ہونے کی کوشش کی۔ پولیس اہلکاروں نے مشکوک جان کر رکنے کا اشارہ کیا تو اس نے بھاگنا شروع کر دیا۔ پولیس نے تعاقب کر کے وابڈا دفتر کے قریب اسے پکڑ لیا، جس کے ساتھ ہی اس نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ دھماکے کے بعد بھگدڑ مچ گئی، انسانی اعضاء دور دور تک بکھر گئے۔ جام بحق اور زخمیوں کو DHQ اسپتال پہنچا دیا گیا۔ اس وقت جلسے میں 6000 کے قریب افراد جمع تھے۔ بہادری اور شجاعت کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہوئے ایک اہلکار حضرت علی شاہ نے خودکش بمبار کو پکڑ لیا تھا۔ دھماکہ ہوتے ہی حضرت علی شاہ جام شہادت نوش کر گئے۔ سوسائڈ بمبر انٹرسپٹ ہوا آؤٹر موسٹ کارٹر، اس کے بعد آؤٹر کارٹر، اس کے بعد روف ٹاپ سنائپر، اور چوتھے نمبر پہ پھر انر کارٹر۔ تو آنا تو اس کا بالکل امپاسبل تھا اس سچویشن میں، لیکن ہی ڈسپریٹلی ٹرائڈ کہ انٹر پیچھے سے جلسگاہ کے بیک سائڈ سے وہ انٹر ہو۔ وہاں پہ ہمارے یہ SHO ہیں کہ کبات، اس کی ڈیوٹی تھی، اس کے پاس مین پاور وہاں پہ تھی۔ جو ہی انہوں نے اس کو دیکھا تو انہوں نے اس کو چیس کیا، ہالٹ کرنے کی کوشش کی، چیلنج کیا اس کو۔ سوسائڈ بمبر کو جب آوازیں سنی تو وہ دوڑ پڑا جلسگاہ کی طرف۔ وہاں پہ پھر یہ آؤٹر موسٹ کارٹن کے 2 جو کانسٹیبل تھے وہ اس کے سامنے آ گئے۔ یہ بول رہا تھا کہ مجھے جلسگاہ، چیخ رہا تھا مجھے جلسگاہ جانے دو، میں آپ کو وہ نقصان نہیں پہنچانا چاہتا، مجھے جلسگاہ جانا ہے۔ پھر اس نے جب یہ کانسٹیبل اس کے پیچھے ہو گئے تو اس نے قمیص اپنی پاٹ دی اور یلو سٹرپ اس پہ لگے ہوئے تھے جیکٹ پہ، وہ دکھائی۔ پھر ان کو وہ سوئچ دکھایا یہاں پہ ہاتھ پہ لگا ہوا تھا کہ میں اس کو دبا رہا ہوں، اور وہ بار بار یہ کر رہا تھا، دباتا نہیں تھا لیکن ان کو ڈرانے کے لیے۔ ایون دن پولیس نے اس کو نہیں چھوڑا، اور اس نے ڈسپریشن میں، ڈس اپوائنٹمنٹ میں اس نے اپنے آپ کو بلاسٹ کیا۔ میں اسے پیار سے گلاب کہتی تھی، اسے گلاب کا پھول بہت پسند تھا۔ جب ان کی ڈیوٹی وہاں پہ لگی، اس نے اسی ٹائم کہا کہ میرا نام شہیدوں میں لکھے۔ شہید حضرت علی شاہ کی بیوہ جب ان کی خوبیاں اور بیٹیوں سے متعلق ان کی خواہشات کو ظاہر کرتی ہیں تو یہ کہنا بجانا ہوگا کہ اب یہ گھر اور دل جو برباد ہوا ہے پہلے کتنا آباد رہا ہوگا، شادمان رہا ہوگا۔
यही सोच रहे थे कि इन लोगों से मैं, अगर अल्लाह ने हमें बेटा दिया तो देगा, अगर नहीं दिया लेकिन इन दोनों बच्चियों से मैं बेटे बना के ऐसे तालीम दूंगा, ऐसा बस इन पे अपना सब कुछ कुर्बान करूंगा, अपना दिल ठंडा करूंगा। बहुत इन दोनों से वो कहता था कि मेरे 10 बेटों से ही मुझे ज्यादा अजीज है। कभी भी उसने ये नहीं सोचा कि ये लड़कियां हैं, बहुत प्यार करते, बहुत उनकी। हमारे ऐसे मोहब्बत का घर बर्बाद करके बहुत बहुत जुल्म किया है दुनिया में, ऐसे जलील हो के। और आखिरत तो इन लोगों का है भी नहीं और ना होगा, लेकिन दुनिया में ही अल्लाह इसके माँ बाप हो इसका, उनको भी खुश ना रखे कि ऐसे अपने बच्चों को छोड़ के ऐसा काम करने के लिए भेजे। आके लोग मुसलमानों पे ही करके उनको क्या मिलता है? जन्नत तो नहीं मिलता, दुनिया नहीं मिलती, इन लोगों को क्या मिलता है? ये लोग बहुत जालिम है, बहुत बुरा करते हैं माओं का और बहनों का, बीवियों का, बच्चों का, भाइयों का। ये नहीं सोचते हैं कि इन लोगों का कुछ होगा, माँ होगा, बहन होगा, बीवी होगा, बच्चे होंगे। लेकिन मैं यही दरख्वास्त करती हूँ कि हमारा घर तो बर्बाद हुआ, सब कुछ खत्म हो के, जिंदगी भी खत्म हो के, लेकिन और किसी का ऐसा घर बर्बाद मत करे। उनके माँ भी होंगे, बच्चे, उन लोगों का क्या कसूर है? बाजार जाके यहाँ क्या कसूर है उन लोगों का? कसूर पहले देखे। यूनियन काउंसिल कूजाबांडा के जिले बटग्राम के इस इलाके को बिलंदकोट कहते हैं, जिसे पहले काला ढाका कहते थे। इसी बिलंदकोट की एक बुलंदी पर शहीद की एक कब्र लोगों को अपनी जानिब मुतवज्जे करती है। खुदकश था वो लड़का। उनके कोई आज़ा मिले थे, लेकिन आज़ा से इलाके का या किसी का ये पहचान बहुत मुश्किल होता है। लेकिन उसका शनाख्ती कार्ड मिला। उस शनाख्ती कार्ड में उसके 2 एड्रेस थे, एक कराची का था, एक स्वात तहसील मटे का था, वहाँ एक गाँव का। जब पुलिस को कार्ड मिला तो ये रातों रात वहाँ पे पहुँच गए, और जब कार्ड बता दिया तो उनके वालिद ने ये तस्दीक किया कि ये मेरा लड़का है, और तकरीबन 18-20 महीने से ये हमसे लापता है। तो फिर बाद में वो पुलिस का जो तरीक़ाकार होता है कि आप लोगों ने थाने में इतला दिया है या नहीं दिया है, लेकिन कुछ इतला वगैरह नहीं था, तो उन्होंने उनके जो रिश्तेदार थे और वालिद था, और सुना है कि वालिदा था, उनको उठाकर इस्लामाबाद ले गए हैं। जिला बटग्राम की वादियां देखने वालों को एक सहर में मुब्तला कर देती हैं। हकीकतन ये जिला अपनी खूबसूरती, बुलंदबाला चोटियों, घने जंगलात, जरखेज मैदानी इलाकों, गुनगुनाती चश्मों और नदियों की बदौलत बहुत मशहूर है। ड्यूटी इसकी ताकोट में थी अपनी, ये स्पेशल ड्यूटी पे यहाँ आए। तो मुझे इसके साथियों ने बताया, इसके इंस्पेक्टर साहब ने बताया कि भाई इसने मुझसे सुबह के टाइम जब इसकी गिनती हो रही थी तो मुझसे पूछा कि जनाब आप मेरी ड्यूटी कहाँ लगाएंगे। तो इंस्पेक्टर साहब ने कहा, मैंने कहा कि आपकी ड्यूटी वहाँ पे लगेगी जहाँ VIP गाड़ी रुकेंगी, क्योंकि आपकी जो इशारे हैं, आपका जो बॉडी है, आपका जो चेहरा है इतना खूबसूरत है कि आप वहीं पे सजेंगे। तो जब उनकी ड्यूटी वहाँ पे लगी, इसने उसी टाइम कहा कि मेरा नाम शहीदों में लिखे।
میرے ایک دوست نے بتایا کہ بٹگرام میں دھماکہ ہوا ہے، تو میں نے ابو کو فون کیا کہ بٹگرام میں دھماکہ ہوا ہے، ہمارے کوئی اپنے تو نہیں ہے اس میں. تو اس نے کہا کہ میں زبانڈا میں بٹگرام جا رہا ہوں. تو جب وہ بٹگرام گئے تو میں نیچے بازار میں گیا تو ابو کی کال آئی کہ آپ گاڑی کو لے کے گھر آ جائے، ایسا واقعہ ہوا. تو ہمیں تو یہ پتہ نہیں تھا. ہم نے کہا کہ علی چاچا کی ڈیوٹی ٹاکوٹ میں، اور ہمیں تو نواب کی فکر تھی اور دوسرے جو چچا زاد بھائی ہے ان کی فکر تھی. تو جب ہمارا روڈ شروع ہوتا ہے تو ہم وہاں پہ آئے تو ایک آدمی پولیس والے نے مجھے کہا کہ شاہ جی کہتے تھے ان کو کہ وہ شہید ہو گیا ہے. تو میں جب گھر میں آیا تو یہاں پہ صرف میری ماں کو پتہ تھی اور کسی کو پتہ نہیں تھی. تو میں تو دادی نے مجھ سے کہا کہ کیا ہوا ہے، تو میں ان کو بتا نہیں سکتا تھا کہ کیا ہوا ہے. پھر ایک آدمی آ گیا، انہوں نے دادی کو بتایا کہ اس طرح واقعہ ہوا ہے، آپ صبر کا مظاہرہ کریں. حضرت علی شاہ کی بہادری اور جرت کو زمانہ سلام پیش کرتا ہے. ایسے جری اور نڈر سپاہی جو اپنی جان کا نذرانہ پیش کر کے عوام کی جان و مال کو محفوظ بنانے کی کوشش کرتے ہیں، یقیناً زمانے بھر میں تعریف و توصیف کے مستحق ہیں. میں اسے پیار سے گلاب کہتی تھی. اسے گلاب کا پھول بہت پسند تھا اور اس نے میرے گھر میں گلاب کے پودے بھی لگائے تھے. قیامت جیسی تھی اس وقت. پھر چھوٹی بیٹی ہے جو یہی کہتی تھی کہ میری پاپا، یا اللہ میری پاپا گھر سلامت آ جائے. یہی دعا کر رہے تھے، لیکن